अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफसीलात समड़ियाल का बाई इलेक्शन ज़िमनी इंतखाब, उसके पीछे छुपी असल कहानी और कुछ काली ताकतें, उनकी कुछ काली नीयतें और किस तरीके से बुग़्ज़ इमरान खान से रखा हुआ है, इसके पीछे वजूहात क्या हैं। एक और आज कहानी जो सामने आई है वो भी आपके सामने रखेंगे और उसके साथ साथ इंपॉर्टेंटली बात करेंगे कि जो समड़ियाल का इलेक्शन हुआ है उसमें जुल्म और जबर किस तरीके से हारा है। तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले आगाज़ समड़ियाल के बाई इलेक्शन से ही करेंगे। जुल्म, जबर, ताकत का जो नंगा और जो अंधा इस्तेमाल किया गया वो फिर भी शिकस्त खा गया। आपको यहाँ पर जीते हुए कहीं दिखाई नहीं दे रहे। जिनके हवाले से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कह रहा है वो जीत गए, जिनके हवाले से हर कोई कह रहा है कि वो जीत गए, वो बाकायदा तौर पे आपको दिखाई कहीं नहीं दे रहे। लेकिन जो हारे हुए हैं वो बावाज़े बुलंद सामने आके दबंग तरीके से आपको बता रहे हैं कि हम जीते हुए थे और हमें इस तरीके से हराया गया। यानी आप अंदाजा लगाएं, जो हारे हुए हैं वो पूरी रात सड़कों के ऊपर थे, उनके पीछे लोग थे। जीते हुए के कैंप्स खाली हैं, जीते हुए को साथ कोई नजर नहीं आ रहा, जीते हुए के साथ आवाम की तादाद मौजूद नहीं है। ये कैसी जीत है जो झोली में डाल दी गई है। और नवाज शरीफ इस किस्म की जीत लेकर मुंह पे कालक मलवाकर अब रवाना हो चुके हैं लंदन। कल वो लंदन चले गए, अपने असल वतन चले गए। ईद के दिनों में आप यकीन करें लोग दूर दराज से अपने मुल्क आते हैं वापस। नॉर्मली यही होता है ना, लोग अपने मुल्क आते हैं, कहते हैं हमने अपनों में अपने लोगों में जाकर ईद करनी है। और खासकर ये जो बड़ी ईद होती है, छोटी ईद भी ऑब्वियसली, लेकिन बड़ी ईद के आपने गरीबों में गोश्त बांटना है, एक त्यौहार है जो अपने मुल्क में करना है। लेकिन नवाज शरीफ ये ईद मनाने लंदन चले गए। कहा जा रहा है टेस्ट को यहाँ नहीं करा सकते। आपकी हुकूमत, आप इससे पहले भी पंजाब में एक अरसा दराज आप लोग हुकूमतें करते रहे, लेकिन आप एक लेबॉर्ट्री इस काम की नहीं बना सके, इस काबिल नहीं बना सके कि जहाँ पर नवाज शरीफ अपने आंखें बंद करके टेस्ट करवा सके, सुकून से करवा सके, एतबार करके। ये इनके लिए पाकिस्तान की वैल्यू है। ये इस कदर पाकिस्तान को कदर की निगाह से देखते हैं कि मेरे और आपके सामने मौजूद है। अब यहाँ पर डॉन न्यूज़ से लेकर तमाम तर अखबार समड़ियाल के इलेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। समड़ियाल इलेक्शन के हवाले से जो खबर है, जो छुपी कहानी है, वो ये सामने आ रही है। अदील राजा समेत मुख्तलिफ सहाफ़ी जो हैं वो बात कर रहे हैं कि समड़ियाल का जो इलेक्शन है, इस इलेक्शन के अंदर तमाम तर प्रिजाइडिंग अफसरान को जुमे के रोज़ यानी इलेक्शन से 2 रोज़ कबल इकट्ठा किया गया सियालकोट के चहरी में, और वहाँ से उन्हें एक नामालूम मकाम पर ले जाया गया तमाम प्रिजाइडिंग अफसरान को। और वहाँ जाकर उन्हें साफ सुथरे नीट एंड क्लीन फॉर्म 45 नए नकोरे दिए गए और कहा गया कि इनको फिल करें। अब उनमें मिसिंग क्या है? उन फॉर्म 45 में मिसिंग ये है कि उनमें पोलिंग एजेंट्स के दस्तखत नहीं है, क्योंकि उस दिन फिल करा लिए गए थे। और कल बहुत सारे पोलिंग एजेंट्स ने ऑब्वियसली दस्तखत किए नहीं। बहुत सारे पोलिंग एजेंट्स को अंदर जाने नहीं दिया गया क्योंकि वहाँ के रिजल्ट्स ही कुछ और हैं। पोलिंग एजेंट्स के पास जो रिजल्ट्स हैं उनमें हर जगह तकरीबन कमोबेश पीटीआई आगे है, लीड के साथ आगे है। लेकिन टीवी ये दिखा रहा है क्योंकि ये जो फॉर्म 45 है फिल करवा लिए गए थे जुम्मे के रोज, तो टीवी दिखा रहा है कि 40,000 की लीड से इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज की जो कैंडिडेट हैं वो जीत चुकी है। तो यानी ये इस वक्त सिचुएशन है। इस तरीके से पाकिस्तान में इलेक्शन कराया गया। और ये कहानी, ये जो प्रिजाइडिंग अफसरान वाली है, अदील राजा जो अरशद शरीफ के प्रोग्राम के प्रोड्यूसर भी हैं, उनकी ज़ुबानी उनको सबसे पहले उन्होंने इसको ब्रेक किया। बहुत सारे लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं ट्विटर पे। वो ये बता रहे हैं कि ये कहानी कोई पीटीआई का शख्स नहीं सुना रहा, ये कहानी इस हुकूमत का अपना इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाला सुना रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट भी बाहर बैठा है, वो कह रहा है कि धांधली हुई है, बड़े पैमाने के ऊपर धांधली हुई है और नून लीग को जितवाया गया है। यानी शर्म आनी चाहिए यहाँ पर जरदारी, बिलावल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस नकली जमहूरी चेहरे को भी जो अपनी पार्टी के लोगों का, यानी आप आवाज तो उठाए ना, अपने इत्तेहादी से पूछे तो सही है कैसा इलेक्शन कराया। लेकिन ऑब्वियसली कैसे, फिर पूरे मुल्क की सैरें भी करनी है, पूरी दुनिया में झूले भी लेने हैं, यहाँ वहाँ घूमना फिरना भी करना है, बहुत कुछ करना है और मजे भी लूटने हैं, सदारत के प्रेसिडेंटशिप के मजे लूटने हैं। बेटे को भी मजीद आगे उसकी सीवी ऑब्वियसली पेश करनी है। तो यहाँ पर आवाज कैसे निकालेंगे, बहुत ही मुश्किल है। लेकिन डॉन अखबार से लेकर तमाम तर अखबार जो थोड़े आज़ाद एक आवाज़ रखते हैं पाकिस्तान में, वो समड़ियाल के कल के इलेक्शन के ऊपर सवालात उठा रहे हैं। अब यहाँ पे शौकत बसरा साहब कह रहे हैं कि समड़ियाल का ज़िमनी इलेक्शन जीतने पर फौज और पंजाब पुलिस को बहुत मुबारकबाद, इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अब पैगाम वो क्या देना चाह रहे हैं आप समझ गए होंगे। अंदर गुंडागर्दी चल रही है, ठप्पे लगाए जा रहे हैं, सुख पीटीआई के पोलिंग एजेंटों को उन्होंने मारा है, हमारे पोलिंग एजेंटों को भी मारा है। लोगों को लाने के लिए जो रिक्शे कराए उन्होंने, इन्हें धमकियां दी। फेयर इलेक्शन होता तो कोई और जीतता। पीपल्स पार्टी रहनुमा की गुफ्तगू, पीपल्स पार्टी के रहनुमा ने ये नहीं कहा कि फेयर इलेक्शन होता तो हम जीतते, उन्होंने कहा फेयर इलेक्शन होता तो कोई और जीतता। यही बात मुस्तफ़ा नवाज खोकर करते रहे 8 फरवरी को, यही बात शायद खाकान अब्बासी करते रहे कि कोई और जीता हुआ है, कोई और जीत रहा है। लेकिन इस मुल्क में अवाम का एक बड़ी अच्छी चीज़ है कि अवाम का जो वोटिंग प्रोसेस है ना, उस पर से एतबार अभी तक नहीं उठा। ऑल्दो कल दोबारा कोशिश की गई है उन काली ताकतों की जानिब से कि वोटिंग के प्रोसेस से एतमाद उठाया जाए और बताया जाए कि हम जिसको चाहेंगे बस वो जीतेगा, तुम लोग का वोट मैटर नहीं करता। लेकिन ये वोट है
ہر ظلم کا بدلہ ووٹ سے، عوام کو یہ چیز جاننی ہوگی، ظلم کا بدلہ ووٹ سے، اس کے بعد ظلم کا بدلہ تحریکوں سے، مزاحمت سے، پرامن تحریکوں سے، اپنے ملک کو، اپنے ملک کی کسی بھی املاک کو نقصان پہنچائے بغیر، ورنہ ان کالی طاقتوں سے، یہ جو آپ کے اوپر براجمان ہے لوگ، ان سے آپ جان نہیں چھڑوا سکتے۔ خواجہ آصف نے سمڑیال کی فتح پاک فوج کے نام کر دی، یعنی آپ اندازہ لگائیں اس قدر کنٹروورشل الیکشن، اور اس میں ڈریگ کر کے لا رہے خواجہ آصف صاحب پاک فوج کو، تو سوال تو کرنا چاہیے خواجہ آصف صاحب پہ سے کہ کیوں، مطلب کیوں کینڈیڈیٹس نے بھی وہاں تصویریں فیلڈ مارشل کی لگائی ہوئی ہیں، کیوں آخر ایک ادارے کو اس میں تمام تر چیز میں گھسیٹ کر لایا جا رہا ہے، ڈریگ کیا جا رہا ہے؟ اوبیسلی ہمارا ادارہ ہے اور وہ کسی ایک جماعت کا نہیں ہو سکتا، وہ نیوٹرل ہے، تو پھر اس کو اس طریقے سے کوئی ایک جماعت اپنے طرف ڈریگ کر کے لے آئے، یہ بہتر نہیں ہے۔ تو یہاں پر اوبیسلی ادارے کو ان لوگوں کو روکنا چاہیے، بڑی سختی سے روکنا چاہیے۔ اب چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے دیکھیں، کل جب آپ کا سوشل میڈیا ویڈیو سمیت سب کچھ دکھا رہا ہے، جب آپ کا سوشل میڈیا ایک ایک چیز آپ کو بتا رہا ہے کہ کس طریقے سے وہاں رپورٹرز موجود ہیں، وہاں سوشل میڈیا موجود ہے کہ کس حد تک وہاں پر جو دھاندلی کی گئی، الیکشن نتائج میڈیا کو کوئی اور دکھائے گئے، اس ٹائم پہ الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ یہ سب کچھ من گڑت اور جھوٹ ہے۔ وہ الیکشن کمشنر یعنی سکندر سلطان راجہ، ان کے حوالے سے ثاقب ورک لکھ رہے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ چیف الیکشن کمشنر سے پوچھا کہ آخر آپ کی عمران خان سے مخالفت کی وجہ کیا ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ عمران خان نے 8 جولائی 2022 کے خوشاب جلسے میں میری اہلیہ کی اعلیٰ عہدے پر پوسٹنگ کو نون لیگ حکومت کی جانب سے رشوت قرار دیا تھا۔ سپریم کورٹ کے ایک سینئر رپورٹر اس کے گواہ ہیں، یہ ثاقب ورک صاحب کہہ رہے ہیں۔ تو یہ اب آپ اندازہ لگائیں، یہ اس وقت حالات ہیں، یعنی یہاں پر کسی کے خلاف کوئی ریفرنس آنے کا یا کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہونے کا، کیسز آنے کا، یہ مطلب نہیں ہے کہ اس نے واقعتاً کچھ کیا ہے۔ آپ کے دل میں اگر بغض ہے، آپ کے اگر خاوند کو اس نے ہٹا دیا، آپ کی اگر بیوی کو اس نے ہٹا دیا ہے، یا اگر آپ خود کو اس نے عمران خان نے ہٹا دیا ہے، یا اگر کوئی اس نے ایسا جملہ استعمال کر دیا، کوئی کرپشن کیس سامنے لے آیا، تو اس بکس کے اندر، اس آڑ میں، ضد میں آپ اس کا، عمران خان کا یا کوئی بھی ایکس وائی زی اے بی سی، آپ اس کا نقصان کر دیں گے۔ ملک کے اندر ہمارے ادارے اس طریقے سے چل رہے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر کا اگر آپ بکس دیکھیں، یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ ثاقب ورک صاحب کہہ رہے ہیں، اس طرح سے خبر آ رہی ہے۔ اب اس وقت جو سچویشن ہے، عالیہ حمزہ نے فاقد نشاط کے ہمراہ آر او دفتر کے باہر دھرنا دے دیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ نتائج ماننے سے انکار کر رہے ہیں، کیونکہ وہاں پر جو کل لوگ موجود تھے، اس سے پہلے جو وہاں سرویز ہوتے رہے، مطلب ناظرین وہاں پہ زبردست قسم کے بہت زیادہ سرویز ہوئے ہیں، انہی الیکٹرانک میڈیا چینلز کے رپورٹرز نے جا کر سرویز کیے، وہاں ہر دوسرا بندہ عمران خان کو ووٹ دینے کو تیار تھا، وہاں ہر دوسرا بندہ عمران خان اور قیدی 804 کا نام لے رہا ہے کہ کس طرح ممکن ہے کہ ووٹ والے دن سب سے بھرا ہوا کیمپ پاکستان تحریک انصاف کے کیمپس بھرے ہوئے ہیں، لیکن آپ نے جتا کسی اور کو دیا، 40,000 کی لیڈ سے جتوا دیا۔ یہ بات وہی ہے نا کہ اس وقت حکمران اس حد تک بے حس اور اس حد تک جعلی جھوٹے ہو چکے ہیں کہ وہ جعلی طریقے سے جیتتے بھی ہیں، پھر اس جعلی جیت کا جشن بھی مناتے ہیں، پھر اس جعلی جیت پر جیت کے اگلوں کو سناتے بھی ہیں بھائی کہ دیکھو تم ہار گئے، اور تم لوگ کہتے ہو تم لوگوں کا ووٹ بینک ہے، تم لوگوں کا ووٹ بینک کہیں نہیں۔ یہ اس وقت پاکستان کی صورتحال ہے۔ خدا نہ خواستہ یہ صورتحال زیادہ لمبا عرصہ چلی تو پاکستان کو ناقابل تلافی خدا نہ خواستہ نقصان ہو جائے گا۔ یہ اوبیسلی ہم میں سے کوئی برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ جو پیچھے بیٹھے ہیں، جن کی آنکھیں کھل نہیں رہی، جو ہوش کے ناخن نہیں لے رہے، جو پوری دنیا کے ڈائنامکس تبدیل ہو رہے ہیں، دنیا جس طرف جا رہی ہے، ہمیں اپنا ڈیفنس سسٹم اسٹرانگ کرنا چاہیے۔ ہمیں اس وقت مختلف محاذوں کے اوپر خود کو اسٹرانگ کرنا چاہیے، نہ کہ اپنے اندر، ہمارے جو گھر کے اندر ہاؤس ان آرڈر ہو کے نہیں دے رہا، اس کو ہم دیکھ نہیں رہے۔ یعنی رشیا اور یوکرین کے مابین جو معاملات چل پڑے ہیں، اوبیسلی اس کا ایک امپیکٹ ہوگا، اوبیسلی یہ پوری دنیا کے اوپر چیز اثر انداز کرے گی، اور جس طریقے سے کرے گی، ہمارا اپنا جو پھڈا چل رہا ہے بھارت کے ساتھ، پانی کے مسائل ہمارے سامنے موجود ہیں۔ چائنا کی اس پر بے شک ایک اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے، چائنا لیکن ایسی اسٹیٹمنٹس ہمیں لے کر کیوں دے رہا ہے؟ کیا ہم اس کی پراکسی ہیں؟ کیا وہ ہمیں کس طریقے سے ہم سے کوئی کام نکلوانا چاہ رہا ہے؟ تو ہمیں اپنے ڈیفنس سسٹم کے اوپر اس وقت توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ ہم ایک چھوٹا سا ضمنی انتخاب، سمبڑیال کا ایک ضمنی انتخاب، جس میں اگر پاکستان تحریک انصاف کو آپ جیتنے دے دیتے، جو اس کو ایکچوئل ووٹ پڑے ہیں، تو کوئی بڑی قیامت نہیں آ جانی تھی، نون لیگ نہ جیتتی، کوئی بڑی قیامت نہیں آ جانی تھی، لیکن آپ نے عوام کا جو ووٹنگ پروسیس ہے، دراصل اس سے اعتبار اٹھانا تھا، آپ نے اپنی انا اور ضد کو ٹھیس نہیں پہنچانے دینی تھی، اور اس کی وجہ سے آپ نے عوام سے پھر ٹکر لی۔ اب عوام بھی ہار ماننے کو تیار نہیں ہے، دھرنا دے دیا گیا آر او آفس کے بعد۔ ڈیولپنگ سٹوری ہے، مزید آپ کو بتائیں گے، لیکن اس وقت پوری دنیا کے ڈائنامکس تبدیل ہو رہے ہیں، ہیپننگز ہیں ہر طرف۔ ایک ڈبیٹ یہ چل رہی ہے کہ غالباً ورلڈ وار 3 کی جانب پوری دنیا بڑھ رہی ہے۔ اللہ پاک رحم کرے، پاکستان کے اوپر اپنا خاص و خاص رحم کریں۔ ذی الحج کا مہینہ ہے، ذی الحج کے یہ بہت قیمتی دن چل رہے ہیں، پاکستان کو، اپنے ملک کی سلامتی کے لیے دعائیں کریں، ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مزید ڈیولپمنٹس انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ جیت انشاءاللہ حق کی اور سچ کی ہوتی ہے، ظلم ہمیشہ ہارتا ہے، اور ایسا ہی ہوگا۔ لائک، شیئر، سبسکرائب، کامنٹ، جو کامنٹ کر رہے ہیں، جو اچھا فیڈ بیک دے رہے ہیں، ان کا بہت شکریہ۔ شیئر ضرور کریں میرے کانٹینٹ کو، آپ کی سپورٹ چاہیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے معنی۔